अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाजरीन, 6 साल कबल एक मजमून बरतानवी जरीदे फाइनेंशियल टाइम्स में छपा। मंसूर एजाज ने तब जरदारी साहब पर इल्ज़ाम लगाया कि एबटाबाद ऑपरेशन के वक्त जरदारी हुकूमत को एक ख़तरा महसूस हुआ। हुकूमत ने उनके ज़रिए अमरीकी फ़ौज के सरबरा माइक मुलिन को जनरल कयानी साहब को हुकूमत मुखालिफ मुहिम जोई से बाज रखने की तलकीन करने का मुतालबा किया। मंसूर एजाज ने तब अमरीका में पाकिस्तानी सफ़ीर हुसैन हकानी पर भी इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने इन इंकशाफात को मुश्तहर करने की सूरत में संगीन धमकियां भी दी, और आज यही हुसैन हकानी एक नए पेंडोरा बॉक्स खोलने का मौजब है। हुसैन हकानी ने वॉशिंगटन पोस्ट में शाया मजमून में इंकशाफ किया है कि उसामा बिन लादेन के खिलाफ ऑपरेशन के लिए CIA ने आसिफ अली जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी की इजाज़त से अहलकार पाकिस्तान भेजे। इस सो कॉल्ड तहलका खेज राज के फाश होने पर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अब पार्लिमानी कमीशन के क़याम का मुतालबा भी कर दिया है, तो अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह ने तो हुसैन हकानी को गद्दारी का तौक पना ही दिया है। अब ये दिला देने वाली कहानी आज की नहीं है। पहले वज़ीर आज़म ने ही सोवियत यूनियन की बजाय अमरीका का टिकट कटवाकर इब्तदाई जीना सर किया, तो फिर अयूब खान ने हवाई अड्डे अमरीका की झोली में डालकर डॉलर्स की खैरात पाई। ज़ियाउल हक ने अफगान जंग में अमरीका को इफरादी कुव्वत देकर खैराज वसूल की, तो स्टोन एज की धमकी पर परवेज़ मुशर्रफ ने पूरे मुल्क को जंग में धकेल दिया, मगर कहीं से कमीशन का मुतालबा हुआ ना तहकीकात की जहमत गवारा की गई। शौकत तरीन, शौकत अजीज़, अब्दुल हफीज़ शेख, मोइन कुरैशी, सो ऑन एंड सो फोर्थ, किसकी आशीर्वाद से आला ओहदों पर फाइज रहे, कौन मुल्की मुफाद के खिलाफ काम करता रहा, आज तक कोई तहकीक ना हो सकी। विकीलीक्स में गिलानी साहब ने एन पैटरसन से ड्रोन जारी रखने और अवाम के सामने एहतजाज भी जारी रखने के मुकालमे का नतीजा क्या रहा, हम सब जानते हैं। मेमोगेट में हुसैन हक्कानी सदारती पनाह में रहा, तो मुल्क से रेमंड डेविस को फरार कराने में किसका किरदार रहा था? हम आज तक ऑफिशियली इन सारी इशूज से नाबाल्ग है। एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट पब्लिक ना कराने का जिम्मेदार कौन है? हुसैन हक्कानी कल तक आंखों का तारा और आज गद्दार है, मगर इस बतौर सफ़ीर इसकी तैनाती किसने की? अलमिया यह है कि यहाँ मुल्क दो लफ्त होने की रिपोर्ट इंडियन अखबार में तो छप जाती है, लेकिन पाकिस्तानी अवाम हक़ाइक़ से आगाह नहीं होते। यहाँ जनरल ज़हीरुल इस्लाम का नाम लेने पर मुशाहिदुल्लाह और सिरिल न्यूज़ स्कैंडल में परवेज़ रशीद कुर्बानगाह चढ़ जाते हैं, लेकिन असल मुहर्रिक का सुराग नहीं मिलता। उस कौमी सलामती का क्या कहना कि 3 दरिया बेच देने वालों का मुहासबा मुस्तका नहीं आज तक अक़वाम मुत्तहिदा से कश्मीर की करारदादें इर्रेलेवेंट या निकाल देने का जवाब मांगा जा सका, और ना ही उन साहब का कोई बाल बीखा कर सका कि जिन्होंने पाकिस्तान को मुंबई हमलों का मरकज़ करार दिया था। अब इस पस मंज़र में हुसैन हक्कानी के इंकशाफात पर पार्लिमानी कमीशन तहकीकात करेगा। इसकी डिटेल्स ट्यूसडे को बाकायदा दी जाएंगी ख्वाजा आसिफ की तरफ से कि पहले पैनामा करप्शन आप जानते हैं कौम का सबसे बड़ा मसला था, और अब CIA ऑपरेटिव्स का पीपल्स पार्टी की इजाज़त से मुल्क में आना कौमी सलामती पर एक हर्फ है, और शायद टू बी ऑनेस्ट होना भी चाहिए, लेकिन यहाँ मंतकी अंजाम या फाइनल क्लैरिटी कब मिली है? एक बहुत बड़ा सवाल आज का ये भी कि व्हाट आर द रीजंस बिहाइंड दिस स्टॉर्म इन अ टी कप? इनमें से बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, बल्कि सारा कुछ ही ऐसा है जो हमें पहले से भी मालूम था। So why this hue and cry, why this panic? और एट द सेम टाइम जब ये वीज़ाज इशूज़ हो रहे थे, डिफेंस अटैची ने साइन किए, इंटेलिजेंस ने इनको वेट किया, जनरल पाशा क्या कर रहे थे? इंटेलिजेंस पूरा सेटअप आपका क्या कर रहा था जो इसको एक सिविलियन प्लॉय की तरह देखा जा रहा है? एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। मैं इंट्रोड्यूस करा देती हूँ, हमारे साथ एक मोहतरम पैनल मौजूद है। आबदा हुसैन साहिबा साबिक सफ़ीर रह चुकी हैं अमरीका की, किसी तारुफ की मोहताज नहीं हैं। हमारा साथ दे रहे हैं मिफ्ता इस्माइल, वज़ीर आज़म के खुसूसी मुशीर हैं। हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बीबी, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। आबदा साहिबा, मुझे बताइएगा कि आप इस पूरी स्टोरी को, फर्स्ट आई वांट टू अंडरस्टैंड, बिकॉज आप एक सफ़ीर रह चुकी हैं, डिप्लोमेसी समझती हैं, एम्बेसडर्स का काम समझती हैं, काम की नौइयत को समझती हैं। इससे पहले जो मुझे समझ आई है मैं ये बताऊँ, मैं आपसे समझना चाह रही हूँ, हाउ आर यू लुकिंग एट दिस एंटायर fiasco, so to say? देखिए मेहर, as you know there's a new administration in Washington. मुझे तो ये लगता है कि हुसैन हक्कानी who's always been very opportunistic, कि वो कोशिश उन्होंने की है इस मज़मून के ज़रिए नई अमेरिकन इंतज़ामिया की तवज्जो हासिल करने की। शायद वो समझते हैं कि उनको इसके बायस
کچھ فائدہ ہو جائے گا، کوئی عہدہ مل جائے گا، کیونکہ یہ وقوع تو اب چند سال پرانا ہے اور اس مضمون کی اشاعت کی ٹائمنگ کچھ ایسی ہے کہ لگتا ہے کہ انہوں نے امریکہ کی حکومت جو کہ نئی ہے اس کی توجہ حاصل کرنے کی کوشش کی ہے۔ مجھے بتائیے گا عابدہ صاحبہ، بیفور آئی موو آن، اوکے، اگر توجہ حاصل کرنے کی کوشش بھی کی ہے یا اٹس جاب اپلیکیشن سو ٹو سے، قطع نظر اس سے وہ ہمارے لیے کیا ریلیونٹ ہے ابھی، بیکاز آپ سفیر رہ چکی ہیں، کیا حسین حقانی کا یہ کام نہیں تھا ٹو بلڈ برجز امریکہ اور پاکستان کے درمیان؟ کیا ایز اے ڈپلومیٹ ان کا کام نہیں ہے کہ سب سے ملیں، کلوز کنیکشنز جو ہیں وہ استوار کریں، ان کنیکشنز کے اوپر بلڈ کریں؟ ایز ہی سیز ان ہز اون آرٹیکل کہ بھئی پالیسی میکنگ ہمارا کام نہیں ہے۔ دیکھیے، مہر حسین حقانی کی بیوی بچے تمام امریکہ میں ہیں، انہوں نے غالباً امریکن شہریت بھی لے لی ہے، یقیناً گرین کارڈ تو ہوئے گا۔ ان کا سردست لگتا ہے کہ پاکستان آنے کا کوئی ارادہ بھی نہیں، تو وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ اپنے وہاں پہ واقعات دیکھ کے کر رہے ہیں۔ رہا ہماری بات، میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو تجویز ہے کہ ایک پارلیمانی کمیشن بنائی جائے، یہ بے سود ہے۔ حسین حقانی جب یہاں موجود نہیں اور ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ ہم ان کی موجودگی فراہم کر سکیں، تو پارلیمانی کمیشن اگر ان سے بات نہیں کرے گی تو کس سے بات کرے گی اور اس سے کیا حاصل وصول ہونا ہے؟ ویسے بھی جو بھی کمیشنز ہمارے یہاں بیٹھتی ہیں، ان کی جو بھی رپورٹ بنتی ہے وہ کبھی منظر عام پہ تو آتی نہیں۔ اب یہ مضمون لکھا گیا، میں سمجھتی ہوں کہ اس میں گیلانی صاحب کو اور جناب آصف علی زرداری صاحب کو وضاحتی بیان ضرور دینے چاہیے کہ انہوں نے گیلانی صاحب نے دے دیے حسین، لیکن انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ آفٹر اپوائنٹنگ اتھارٹی تو وہ تھے، it was under his signature that Hussein Haqqani became ambassador to the United States۔ تو وجہ کیا تھی؟ حسین حقانی کا اتنا قد کاٹ تو تھا نہیں کہ اس کو اتنا اہم عہدہ سونپ دیا جاتا، تو کیا وجہ تھی؟ قطع کلامی ماں بی بی نے بھی حسین حقانی کے ذریعے بہت سی میٹنگز کی ہیں، ڈپلومیسی کی ہے واشنگٹن کے اندر، وہ ایک اوور اے ڈیکیڈ ادھر موجود تھے، سو قد کاٹ سے آپ کی مراد کیا ہے؟ نہیں، وہ اور بات ہے، لیکن جو سفیر ہوتا ہے اس کو بہرحال ایک وزنی شخصیت ہونا چاہیے اور اس کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ بڑا سالڈ ہونا چاہیے۔ تو زرداری صاحب کو یہ بتانا چاہیے کہ کیا وجہ تھی کہ انہوں نے حسین حقانی کو بھجوایا۔ اچھا، میری سمجھ کے لیے بی بی مجھے سمجھا دیجئے، آپ کہتی ہیں سالڈ ہونا چاہیے، سالڈ سے کیا مراد ہے؟ سالڈ سے مراد یہ ہے کہ آپ کی پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے شہرت پہ کسی قسم کا حرف نہ ہو، آپ انتہائی محب وطن ہوں، آپ کو جو رولنگ پارٹی ہے اس کی شیرباد ہو، یہ تمام باتیں آپ کی شخصیت میں کشش ہو، آپ زبان آور ہوں، تو یہ تمام باتیں جو ہیں، زبان آور تو یقیناً حسین حقانی ہیں، لیکن وہ لائٹ ویٹ ہیں اور ویزبلی لائٹ ویٹ ہیں، تو اس لیے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کا چناؤ کیوں کیا گیا۔ اچھا، so this is interesting۔ اب ایک دفعہ زرداری صاحب نے جواب دے دیا تو پھر یہ ایشو جو ہے it should blow over، اس کو زیادہ طول دینے کا میں سمجھتی ہوں کوئی خاص فائدہ نہیں۔ ہاں، مجھے جنرل صاحب آپ کی جانب آتی ہوں، کیونکہ وہ کہہ رہی ہیں کرزمیٹک تو ہے حسین حقانی مگر لائٹ ویٹ ہے سو ٹو سے۔ اب شہری رحمان صاحب اور دیگر لوگ کتنے ہیوی ویٹس تھے جو ادھر امبیسڈرز رہے، یہ بھی آئی گیس ایوری بڈی ہیز دیئر اون اوپینین، مگر مجھے یہ صاحب بتائیے گا کہ آپ کی نظر میں سب سے زیادہ شاکنگ کیا ہے اس پورے آرٹیکل کے اندر، اگر کچھ ہے بھی تو؟ دیکھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیکھیے جو عابدہ بہن بات کر رہی ہیں، جو ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہ اس کی حب الوطنی پہ کوئی شبہ نہ ہونا چاہیے، اور اس لحاظ سے شہری رحمان کا اور حسین حقانی کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ شہری رحمان ایک ڈیڈیکیٹڈ پاکستانی ہے، پولیٹیشین ہے، پڑھی لکھی ہیں، دور اندیش ہیں، اور ان کی کنٹریبیوشن ہے ہمارے ملک کی پولیٹکس میں بڑی۔
اب چیز یہ ہے کہ میرے لیے اس میں جو بڑی قباحت کی بات اور مجھے جو پریشانی ہے اس میں وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے میری نظر میں ملک کے ساتھ بڑی زیادتی اور بڑا ظلم کیا. حسین حقانی کی ساری سٹیکس امریکہ میں ہیں، جس طرح عابدہ بہن بھی بتا رہی ہیں. ایک ایمبیشس آدمی ہے، اس کے اپنے گولز ہیں، وہ زبان وہی بولتا ہے جو وہاں کے وہ لوگ چاہتے ہیں، جو وہاں کی اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے. اسی طرح کا آج بھی آپ کے اوپر الزامات ہیں. اس نے پاکستان کی خیر خواہی میں میرے نہیں لگتا کہ کوئی اس پچھلے 6-7 سال میں کوئی ایسا کام کیا ہو. تو اس لحاظ سے واجد شمس الحسن کو بھی دیکھ لیجئے کہ وہ بھی انگلینڈ کے باسی ہیں. پیپلز پارٹی کو کیا ضرورت تھی کہ وہ لوگ جن کے مفادات باہر ہیں ان کو دنیا کے اتنے امپورٹنٹ کیپٹلز میں بٹھا دیا جائے؟ کیا وہ ہمارے مفادات کو لک آفٹر کریں گے؟ اور ضرور اندر خانی کو لنک تھا، کیونکہ جب میمو گیٹ کا قصہ ہوا تو آپ نے دیکھا کہ حسین حقانی تک کسی کی رسائی نہیں ہونے دی گئی، ورنہ ان سے پوچھ گچھ ہوتی. ان کو پریزیڈنشل قصر صدارت میں، ان کو پریزیڈنٹ ہاؤس میں ان کو جگہ دی گئی، وہاں رکھا. پھر جب زرداری صاحب ہٹے تو ان کو پناہ دے دی گئی وزیر اعظم کے گھر میں، اور کسی کو ان تک پہنچنے نہیں دیا گیا. جس طرح ان کا دفاع کیا گیا وہ یوں لگتا ہے جیسے کوئی لاڈلی اولاد ہو کسی کی تو وہ اس کو کرتا ہے. اس طرح ان کے گرد ابھی تک ایشوز حسین حقانی کی شخصیت سے ہیں. مجھے پرابلم بتائیں کہ سٹوری میں آپ کو کدھر پرابلم؟ دیکھیں نا محب الوطنی کے سرٹیفکیٹ جو ہے وہ نا عابدہ بی بی نے بانٹنے ہیں، آپ نے بانٹنے ہیں. جس نے وہی رہنا تھا، کل اگر آپ کو وہاں سے اطلاع ملے کہ ایمبیسی سے کوئی اور بھی انفارمیشن اس طرح کی جو کہ استعمال ہو سکتی ہے وہ دیتے رہے ہیں. مجھے بی بی یہ سمجھائیے گا عابدہ صاحبہ کہ کیا یہ پاسبل ہے کہ انٹیلیجنس ویٹ نہ کرے ویزاز کو یا ڈیفنس اٹیچے کو معلوم نہ ہو؟ یہ کیسے پاسبل ہے جو میں نے ان سے سوال پوچھا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہر سفارت خانے میں جو ویزا سیکشن کا افسر ہوتا ہے وہ سفیر کے تابع ہوتا ہے جی، اور اگر سفیر اس کو آتھرائز کرے کہ آپ اتنے ویزا ایشو کر دیں تو اس کو کرنا پڑتا ہے. البتہ جو ذمہ وار قسم کے سفیر ہوتے ہیں، اگر انیوژول نمبر آف ویزاز کا مطالبہ ہو تو وہ وزارت خارجہ سے کلیئرنس لیتے ہیں. اب ان دس کیس حسین حقانی نے وزارت خارجہ سے کلیئرنس نہیں لیا. ڈیفنس اٹیچے جو ہوتا ہے اس کا دستخط ویزا پہ نہیں ہوتا. سو ڈیفنس سیکشن کا کانفیڈنس میں انلیس سفیر لے ان کو علم نہیں ہوتا. ہمارے یہاں یہ بھی اس قسم کے سلسلے بھی رہے ہیں کہ ویزا فروخت ہو جاتے ہیں. واشنگٹن میں جب میں وہاں گئی تو معلوم ہوا کہ ڈیلی بیسس پہ چند ویزے فروخت ہوتے ہیں. سو اس قسم کی میل پریکٹس کی روک تھام کرنا جو ہے وہ سفیر کا کام ہوتا ہے. سفیر ویزا ایشو کرنے میں خود مختار ہے، لیکن جیسے میں نے عرض کیا کہ اگر وہ ذمہ وار سفیر ہے تو وہ وزارت خارجہ کا کلیئرنس ضرور لے گا. انٹرسٹنگ، ویری انٹرسٹنگ. میں چاہوں گی کہ مفتاح آپ کے پاس آنے سے پہلے میں نے ہلری کلنٹن کا ایک انٹرویو کیا تھا جب وہ ادھر آئی تھیں، اور میں نے یہی سوال پوچھا تھا ڈپلومیٹک امیونٹی کے حوالے سے، کیونکہ تب بھی باز گش یہی تھی. ریمنڈ ڈیوس کا کیس ہوا تھا اف یو ریممبر کہ بھئی یہ ان کو امیونٹی ہوتی ہے، یہ دن دہاڑے پھریں، بڑی بڑی گنیں لے کے پھریں، سی آئی اے آپریٹیوز ہوں، بلیک واٹر ہو، اور کوئی پوچھنے والا نہ ہو، امیونٹی کے گاب کے اندر یہ چلے جائیں اور یہ بچ جائیں. تو ہلری کلنٹن سے کیا سوال جواب ہوا تھا، ایک دم ملاحظہ کیجیے. Out and we have straight answers for something. In your earlier interview, you spoke about diplomatic immunity. I would like to ask you that do American private security companies have diplomatic immunity in Pakistan? And I'm talking also with direct reference to what is formerly known as Blackwater, Z International. Would you like to please directly just say yes or no answer that, please? You know, the answer is it probably depends upon their status. Some of them do not. And some of them, if they are under the umbrella of diplomatic immunity, do. But I can't answer. Some of them do. Some of them would, but most of them probably do not. I think that is the best I can do without specifics. But it also depends upon whatever the relationship is with the host government. آپ نے سنا کہ جو ان کا سٹیٹس ہے، جن جن لوگوں کا سٹیٹس ہے ڈپلومیٹک امیونٹی کا، کچھ کے پاس ہے کچھ کے پاس نہیں ہے. سب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہوسٹ کنٹری کے ساتھ دوستی یا ریلیشن شپ کیسی ہے. تو مجھے بتائیے یہ کون تعین کرتا ہے کہ ڈپلومیٹک امیونٹی دی جائے، کور دیا جائے یا نہ دیا جائے ہمارے پاکستان کے اندر؟ دیکھیے یہ تو حکومت پاکستان کا کام ہے نا. اسپیسیفکلی کس ادارے کا؟
اس میں انٹیریئر منسٹری بھی آتی ہے لیکن the buck stops with the پرائم منسٹر. وزیر اعظم جس کو امیونٹی دیں تو وہ ایک حتمی فیصلہ ہوتا ہے، لیکن اس میں وزارت داخلہ کا یقیناً ایک کردار ہوتا ہے. ان کے مشورے کے بنا وزیر اعظم فیصلہ نہیں کرتے عموماً. اچھا مجھے مفتاح یہ بتائیے گا ایز آف رائٹ ناؤ پھر کیا آپ کی گورنمنٹ کیا کام کر رہی ہے؟ چودھری نثار نے آتے ہی یہ کہا تھا کہ ہزاروں اہلکار ایسے پاکستان میں موجود ہیں جو یہ ویزے لے کر آئے ہوئے ہیں. کوئی نادرا کے اوپر بھی ہم لوگ اس حوالے سے انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، انٹیلیجنس سے بھی پوچھ رہے ہیں. کیا کچھ 3 سالوں میں آپ کو حتمی جواب یا شکل ملی ہے؟ کیونکہ اگر میں آپ سے آج پوچھوں کتنے ویزا ایشو ہوئے تھے اور کتنے آج بھی موجود ہیں NCIA آپریٹیوز اور بلیک واٹر کے لوگ پاکستان میں، آپ جواب دینے کی پوزیشن میں ہیں؟ نہیں، اگر مہر آپ کی اجازت ہو تو میں ذرا سا پیچھے سے شروع کر دوں اگر آپ کی اجازت ہو. جی بالکل. جب آپ پوچھ رہی تھی کہ حقانی صاحب نے کوئی نئے انکشافات تو نہیں کرے ہیں، تو یہ بات جیسے جنرل امجد نے بھی کہی وہ بات ایک دم درست ہے کہ اس زمانے میں ایک 600 ویزوں کا ذکر تھا کہ یہ ویزے دے دیے ہیں وداؤٹ آتھرائزیشن دے دیے ہیں، اور یہ بات بالکل ہو رہی تھی. لیکن جو حقانی صاحب نے جو بات کری ہے، اور میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ حقانی صاحب از اے پیراگون آف ٹروتھ یا ایسی کوئی بات ہے، لیکن جو حقانی صاحب نے بات کری وہ یہ کہی ہے کہ میں نے یہ ویزے دیے ہیں اپروول سے میرے سویلین لیڈرشپ کے، مثلاً زرداری صاحب یا گیلانی صاحب. اور اس کے بعد جو آپ سوال پوچھ رہی تھی جنرل امجد سے کہ بھائی اس میں پاشا صاحب کا کیا رول تھا، کس طرح بائی پاس کرے گئے، کس طرح ویزے دیے گئے، یہ کیونکہ بہت سارے ایسے سوالات ہیں اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی کی سینئر ترین لیڈرشپ کے اوپر حقانی صاحب نے الزامات لگائے ہیں. لہٰذا ایک قسم کی اگر چھوٹی سی انکوائری ہو جائے کہ جس کے اندر تھوڑی سی باتیں اگر پتہ چل جائیں، میں سمجھتا ہوں کہ حقانی صاحب پرابلی اس سے کوآپریٹ نہیں کریں گے، لیکن اس میں زرداری صاحب وہ گیلانی صاحب وہ دوسرے لوگ اگر اپنی بات اپنا موقف پیش کر دیں تو میرے خیال سے یہ اچھا ہوگا. اور خواجہ آصف نے بھی یہ بات کری ہے، میرے خیال سے خورشید شاہ صاحب نے بھی یہ بات کری ہے. اوکے سر، میں ایک وقفہ لے لوں، اس کے بعد حسین حقانی سے خود کوشش کرتے ہیں. آئی جسٹ اسپوک ٹو ہم، آئی میسجڈ ہم، وہ ہی وانٹس ٹو جوائن اس. وقفے کے بعد ان کو جوائن کرتے ہیں، ان سے خود پوچھتے ہیں. ہمیں یہ بھی یاد ہے آن ریکارڈ کہ the army was not too happy about the Kerry Lugar bill. If you remember عابدہ صاحبہ، ایک پریس کانفرنس بھی ہوئی تھی. ایک وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس آن نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. حسین حقانی صاحب سابق سفیر جو ہیں، دا مین آف دا آور، ہمارے ساتھ موجود ہیں. وی جسٹ ریکنیکٹنگ دا لائن رائٹ ناؤ. سو مفتاح صاحب آپ کہہ رہے تھے ایک چھوٹی سی انکوائری کر لیں. اس سے پہلے میں حسین حقانی صاحب سے بات کروں، یہ چھوٹی سی انکوائری ایک اور اپنے متھے کام لگانے سے بہتر نہیں ہے کہ جو آپ کے پاس فائل پڑی ہے پی ایم سیکریٹریٹ میں ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ، آپ اسے پبلک کر دیجئے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا؟ جی، جو میری گزارش تھی، اور میرے خیال سے خورشید شاہ صاحب نے بھی اس بات پہ ایگری کرا ہے اور خواجہ صاحب بھی کہہ رہے تھے، وہ یہ تھا کہ حسین حقانی صاحب نے کچھ باتیں کری ہیں جس کے اوپر انہوں نے یہ کہا کہ میں نے جو بھی ویزے دیے ہیں وہ سویلین لیڈرشپ سے اپروول سے دیے ہیں. تو سویلین لیڈرشپ سے بھی پوچھ لیتے ہیں. جو آپ فرما رہی تھی کہ نہیں ان کو پتہ ہونا چاہیے یا نہیں پتہ ہونا چاہیے تھا ISI کو، یا ISI کو بائی پاس کرا گیا ہے. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ انہوں نے بالکل ہی کیپٹ دی انٹیلیجنس ایجنسیز ان دا ڈارک. تو وہ بھی جو ہے معلوم کر لیتے ہیں کہ کون سے ویزے تھے، ڈپلومیٹک ویزے تھے، ورک ویزا تھے، بزنس ویزاز تھے، ٹورسٹ ویزا تھے، کس کے اندر انٹیلیجنس کی آپ کو کھول کے دے سکتے. دیکھیں مشرف کے ٹائم پہ میں یہ سمجھ سکتی ہوں کہ اگر ایک ڈکٹیٹر اپنے کور کمانڈرز کو اور CGS کو بائی پاس کر کے ہوائی اڈے امریکہ کے کو اجازت دے دے یوز کرنے کے، آئی کین انڈرسٹینڈ از اے ڈکٹیٹرشپ. مگر کیا ایک ڈیموکریٹک ڈسپنسیشن کے اندر کون سی انسٹیٹیوشنز انوالو تھی، کون سے لوگ انوالو تھے، آپ کے پاس ریکارڈ موجود نہیں ہونا چاہیے صاحب؟ بالکل ریکارڈ دیکھیں، جو ریکارڈ ہے وہ تو موجود ہے ہی نا. ایک سوال ہے کہ آپ کہتے ہیں کیا حرج ہے؟ حرج کا مسئلہ نہیں ہے. آپ لوگ اربوں روپے خرچ کر کے کمیشنز بناتے ہیں، پھر ان کے اوپر چڑھ کے بیٹھ جاتے ہیں. نہ آپ جسٹس باقر رپورٹ ماڈل ٹاؤن کی پبلک کرتے ہیں، نہ آپ ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ پبلک کرتے ہیں. آپ کارگل کی کمیشن بنانے کا اندیا کر کے آپ الیکشنز جیت کے آتے ہیں، نہ اس کے اوپر کبھی کوئی کام کیا جاتا ہے. دا پوائنٹ از سر کہ آپ کتنی دور تلک جائیں گے؟ جو کام آپ کے پاس ہوئے ہوئے پڑے ہیں ان کے اوپر ذرا کام کر لیجئے. کہ بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے جنہوں نے یہ جو بیٹھے ہیں 3 ممبر لوگ جنہوں نے ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ بنائی، وہ کہتے ہیں بھئی یہ رپورٹ کھول لو، یہ سارا کچھ ختم ہو جائے گا جو یہ افواہیں اور ڈرامے پھیل رہے ہیں. جی جو میری گزارش ہے کہ یا پھر یہ کہہ دیجئے کہ آپ کے اندر اتنا حوصلہ یا ابھی اتنی سخت نہیں ہے کہ آپ یہ رپورٹ پبلک کریں، یا کسی اور نے روکا ہوا ہے. پھر یہ کہیے نا. مجھے کہنے دیجئے نا، آپ کیوں کہہ رہی ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ہم نے مجھے جو کہنا ہے وہ کہنے دیجئے کہ جو ہم اگر کچھ کام نہیں کرے ہم نے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ مزید کام نہ کرے.
मतलब वो शरदाद अजीज साहब कहते हैं ना कि डू नॉट लेट बेस्ट बी द एनिमी ऑफ द गुड इनफ। सो आई मीन मतलब लेट्स, अगर हमने कोई चीज़ में चलें ठीक है, हमने अगर एक कमीशन की रिपोर्ट नहीं आई तो क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन अगर एक ये मामला है, इतना मामला संजीदा है या इतना मामला कम से कम हस्बे टॉपिक है कि आप भी इस पे बात कर रही हैं, जनरल साहब हैं, हकानी साहब खुद मौजूद हैं, आबदा साहिबा हैं, अगर हम बात कर रहे हैं और शाह साहब ने भी ये फरमाया है, ख्वाजा आसिफ ने भी ये गुजारिश करी है, तो क्या हर्ज है कि एक छोटा सा कमीशन बना के ये बात कर ले? मेरे ख्याल से इसमें कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि जो देखें, हकानी साहब इज़ नो लॉन्गर इन पाकिस्तान। हकानी साहब तो एक फ़र्द वाहिद हैं, लेकिन इनका जो एक्यूजेशन है वो पीपल्स पार्टी के ऊपर है, और अगर पीपल्स पार्टी की क्रेडिबिलिटी ख़राब हो रही है, क्यों खुद जनरल अमजद ने भी फरमाया था कि वाई वॉज इट कि पीपल्स पार्टी ने उन लोगों को एम्बेसडर्स रखा ये वो, और मैं आबदा हुसैन साहिबा से डिसएग्री करता हूँ आई थिंक इस बात पे। हुसैन हकानी इज़ नो लाइट वेट, आई मीन आई थिंक कि ये बात तो तय है कि इज़ नो लाइट वेट। तो हैविंग सेड दिस, अगर पीपल्स पार्टी ने इस किस्म के एम्बेसडर्स चूज़ करें, वाजिद शमशुल हसन साहब आपको पता है वो कुछ कागजात भी वो स्विट्ज़रलैंड से लेके आए थे और वगैरह वगैरह, तो और हकानी साहब का भी आपको पता है कि अगर उन तो कि वो जब हम F-16 ले रहे थे तो उस ज़माने में वॉल स्ट्रीट जर्नल में आर्टिकल लिखा था हमारी एफर्ट्स के ख़िलाफ़ वगैरह, तो ये बात भी सामने आ जाती है। कोई हर्ज नहीं है अगर छोटा सा एक कमीशन हो, और ये बातें जो है इसमें पीपल्स पार्टी को सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा कि वो अपनी पोजीशन क्लैरिफाई कर देंगे, और आई थिंक कि फ्यूचर के लिए मुस्लिम लीग के लिए, तहरीक इंसाफ के लिए जो हमारे साथ मौजूद हैं। हुसैन हकानी साहब अस्सलाम वालेकुम। हकानी साहब, कैन यू हियर मी? लवली, हमारे साथ साबिक सफीर हुसैन हकानी साहब मौजूद हैं। हकानी साहब, सबसे पहले मैं आपसे चंद सवाल करना चाह रही हूं कि कोई इसमें क्लैरिटी मजीद मिल जाए। मुझे बताइएगा कि आपकी अपनी जमात पीपल्स पार्टी ने आपसे लाताल्लुकी का इजहार कर दिया, दे डिसओन्ड यू, आपका रद्द अमल क्या है इस हवाले से? नहीं, मेरा ये ख्याल है कि देखे ना, मैं पाकिस्तान की अमली सियासत में तो हूँ नहीं, मैंने कौन सा वहाँ आके कोई असम्बली का इलेक्शन लड़ना है। यहाँ आने के बाद से मैंने अपने आप को बतौर एक स्कॉलर के और एक तहकीक करने वाले के एस्टेब्लिश कर लिया है, और वो काम मैं कर रहा हूँ। तो मेरे दोस्तों को अगर ये लगे कि मुझसे थोड़ा सा फासला करने में उनकी कोई मकामी सियासत बेहतर हो जाएगी तो मुझे उसमें कोई परेशानी नहीं है। उनके लिए मेरी नेक तमन्नाएं, मेरी दुआएं, और देखिए 1993 और गद्दार करार देने में जमीन आसमान का फर्क है। मेरा ख्याल है कि मैंने अभी देखा ट्विटर के ऊपर कि वो गद्दार वाली बात के ऊपर कोई बैक ट्रैक कर लिया है कि शायद नहीं कहा था, लेकिन देखिए मेहर पाकिस्तान में तो अब हमने कल्चर बना लिया है ना। ये 3 फैक्ट्रियां लगी हुई हैं, ये 2 फैक्ट्रियां एक ही बिल्डिंग के अंदर हैं, लोगों को काफिर कहने की और गद्दार कहने की, और उसके बराबर में फिर एक ड्राई क्लीनिंग फैक्ट्री भी है। तो वहां से निकल के आप उधर चले जाएं, लोग गद्दार बना दिए जाते हैं, फिर नहीं रहते। इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है, लफ्ज़ ही है ना, कोई इतना बड़ा मसला नहीं। और पुराने दोस्तों में से अगर किसी ने गलती से कह दिया है तो मैं उसको नजरअंदाज करने वाला हूँ। भाई हैं, मेरी उनसे कोई लड़ाई नहीं है, उनकी मुझसे भी कोई लड़ाई नहीं होनी चाहिए। पता नहीं क्यों लोग परेशानी के आलम में हमारे यहाँ एकदम रिएक्ट करने लगते हैं। ना कोई नई बात कही गई है, कोई ऐसी बात कही नहीं गई जिसकी तरदीद करने की जरूरत हो। खामखा लोग तरदीद में पढ़ के परेशानी में फंसते हैं। हुसैन हकानी साहब, फरमाइएगा कि अभी आबदा हुसैन साहब अभी हमारे साथ मौजूद हैं, वो कि एक जो रिस्पॉन्सिबल एम्बेसडर होता है उसको मालूम होता है कि गो कि उसके पास कंप्लीट पावर्स हैं टू इशू वीज़ाज एंड टू ग्रांट वीज़ाज, मगर वो फॉरेन ऑफिस को भी लूप में लेता है। आपने आई एम श्योर जो वीज़ाज जो अप्रूव कराए जरदारी साहब से पैगाम भेज के, आई एम श्योर उनकी इंटेलिजेंस वेटिंग हुई होगी, डिफेंस अटैचे मस्ट हैव बीन इन्वॉल्व्ड, इंटेलिजेंस एजेंसीज मस्ट हैव बीन इन्वॉल्व्ड, मगर बाय एंड लार्ज क्या आपने फॉरेन ऑफिस को बाईपास कर दिया? मेहर, पहली बात तो ये कि ये जो भी कहता है कि सफीर वीजा जारी करता है, वो ना उसने जिंदगी में शायद कभी वीजा लिया है, ना उसने कभी किसी को वीजा लेते देखा है। आप भी जब वीजा लेने जाते हैं किसी भी मुल्क का, तो आप कितनी तस्वीरें जमा कराते हैं? अमूमन लोग कहते हैं कि 4 तस्वीरें दें, 5 तस्वीरें दें। वो क्यों दी जाती है? क्योंकि वो मुल्क को वापस भेजी जाती हैं ताकि वहाँ आपको ट्रैक किया जा सके। तो मैं तो कोई वीजे नहीं लगाता था, किसी वीजा पे आज तक मेरा दस्तखत नहीं होगा, किसी वीजा फॉर्म पर मेरा दस्तखत नहीं होगा। मसला यूं पैदा हुआ कि जब अमेरिकनों की पाकिस्तान में तादाद बढ़ाने की बात हुई, क्योंकि उन्होंने हमें बहुत बड़ा इमदादी पैकेज दिया था $7.5 अरब का, तो उसके नतीजे में जब उन्होंने लोग बढ़ाए तो हमारे यहाँ कुछ लोगों ने कहा कि नहीं इनको ना आने दो। कुछ लोगों का कहना था कि नहीं जी, अब जब हम इमदाद ले रहे हैं तो हमें लोग भी आने देंगे। अच्छा, अब वो अमेरिकन देखें, जासूस तो बुनियादी तौर पे ये बता के थोड़ी आता है कि मैं जासूस हूँ। आपके दरवाजे पे कभी किसी ने, पाकिस्तान में शायद ऐसा हो जाता हो कि घंटी बजा के बंदा कहे हाँ जी मैं हाजिर हाँ, मैं जासूस हाँ, ताड़ी जासूसी करना आया, लेकिन बाकी दुनिया में जो जासूस होते हैं वो बता के नहीं आते।
तो जब ज्यादा तादाद में अमेरिकन आए तो उसमें यकीनन जासूस भी आ गए। तो मैंने भी यही लिखा है कि ऐसा हो गया, ये नहीं कहा कि किसी ने ऐसा जानबूझ के किया, नंबर एक। नंबर दो, वीजों का प्रोसेस वही रहा, फर्क सिर्फ इतना था कि जो अमेरिकी वीजे एकदम से रुक गए थे उनको क्लियर करने के लिए कहा गया कि भाई अगर कोई इशू पैदा होगा तो सफीर करेगा। तो मैंने उसका सिस्टम एक बनाया और उसमें हम अपने डिफेंस अटैची को, जो हमारे मिलिट्री अटैची थे, उनको भी शामिल किया। जब पाकिस्तानी मीडिया में शोरशरार शुरू हुआ, मैंने खामोशी से हर वीजा की फॉर्म की कॉपी रख ली। तो वो मैं जब भी किसी को जरूरत होगी कमीशन को दिखा दूंगा कि सारों के ऊपर हमारे मिलिट्री अटैची के भी दस्तखत हैं, CIA और पाकिस्तान की ISI के बाकायदा सरकारी हुसैन हक्कानी साहब, कतक कलामी माफ, आप कह रहे हैं कि हर कोई ये बता के तो नहीं आता, मगर मेरी बात तो सुने। जो हमारा दौर था जिसमें जनरल मुशर्रफ साहब पाकिस्तान के फातह पाकिस्तान बने बैठे थे, उस जमाने में तो पाकिस्तान में अमेरिकी बेस मौजूद थी, उस पर अमेरिकी तैयारे आते थे, उसके ऊपर आने वाले हर आदमी का। और जैकबाबाद में तो माशाअल्लाह या शमसी एयरबेस पर तो कोई इमिग्रेशन का हेडक्वार्टर नहीं था या कोई इमिग्रेशन ऑफिस नहीं था कि जहाँ वीजे चेक होते थे। तो तब तो बड़ी तादाद में अमेरिकन आ रहे थे। अयूब खान साहब के जमाने में पेशावर के अंदर बड़ा बेस कायम थी, वहां पे भी अमेरिकी तैयारे धड़ाधड़ लैंड कर रहे थे। तो ये क्या एक कयामत आ गई है, क्योंकि असल शर्मिंदगी तो इस बात की है कि जो उस वक्त मसरूफ थे PTI का झंडा चढ़वाने में हमारे इंटेलिजेंस के सरबराह, वो बेचारे नजर नहीं रख सके कि पाकिस्तान में उसामा बिन लादेन कहाँ है, और ये भी नजर नहीं रख सके कि अमेरिकनों ने उसको ढूंढ लिया है, और ये भी नजर नहीं रख सके कि अमेरिकन उसको ढूंढते ढूंढते वहां आके उन्होंने ऑपरेशन कर दिया। उसको कवर करने के लिए ये सारी कवाली हर 2-4-6 महीने या 2-4 साल के बाद हो जाती है। हुसैन हक्कानी को फोन मिलाओ जी, पूछो तुमने वीजे क्यों दे, मैंने कोई वीजा नहीं दिया। सिविलियन के हुक्म पे थे, नहीं जी सिविलियंस ने मुझे इख्तियार दिया था कानून के मुताबिक, जिस इख्तियार को मैंने मैंने आपके कनेक्ट होने से पहले भी ये पॉइंट रेज किया कि मे बी दिस इज फर्दर एम्बैरेसिंग फॉर द इंस्टीट्यूशन व्हिच सो टू से हैड ऑलरेडी बीन कॉट विद देयर पैंट्स डाउन। सो ये मैंने बात की, मगर सर बियॉन्ड में जिधर आपका किरदार है ना, मैं ये समझना चाह रही हूँ, जिधर आप कहते हैं बता के तो नहीं आते थे कि जासूस हैं, तो सर जब CIA ऑपरेटिव्स ने आना है हमारे मुल्क में तो वो खैरात के लिए तो नहीं आ रहे थे, फिलैंथ्रोपिक कामों के लिए तो नहीं आ रहे थे। ये आपका रेमंड डेविस भी कैरी लूगर बिल के गाप के अंदर आया था, क्या हुआ, किस तरह फिर ISI के अप्रूवल से ही वापस बाहर गया, इट वॉज वेरी वेरी कॉम्प्लिकेटेड। मगर आई एम श्योर अ मैन एज इंटेलिजेंट एज यू, जितने आप ज़हीन हैं, आप अंडरस्टैंड कर सक रहे होंगे कि CIA ऑपरेटिव्स किस मकसद से पाकिस्तान आना चाह रहे हैं। देखें, पॉइंट ये है कि जो CIA ऑपरेटिव्स नोटिफाई करके आए हैं पाकिस्तान, वो तो सारे के सारे ISI को नोटिफाई करके आए ना। मुझे फोन करके थोड़ी कहते थे मैं CIA का आदमी हूँ, मैं जा रहा हूँ कि मुझे वीजा लगा दो। वो एक प्रोसेस से एक फॉर्म आता था, उस फॉर्म को CIA वाले हमारी सिविलियन हुकूमत ने सिर्फ ये कहा कि सफीर जो है वो भी इसके अंदर एक किरदार अदा करेगा, और वो आज तक एक वीजा कोई नहीं दिखा सका कि ये गैर कानूनी तौर पे जारी हुआ। खामखा हमारे वजीर आजम साहब को परेशान किया लोगों ने, उन्होंने कहा कि एक वीजा गैर कानूनी जारी हो। बिल्कुल सही फरमाते हैं यूसुफ रजा गिलानी साहब, ना कोई वीजा गैर कानूनी था, ना कोई वीजा आमदन और जानबूझ के दिया गया। अब मसला यह है कि किसी को तकलीफ है पनामा गेट की, किसी को तकलीफ है इस बात की कि पाकिस्तान में उसामा बिन लादेन के साथ जो हुआ उससे हमें एम्बेरसमेंट हो गई। तो ये वीजों की कहानी उठाए रहते हैं। उसामा बिन लादेन पाकिस्तान में, सुनिए, उसामा बिन लादेन पाकिस्तान में इसलिए नहीं मिला कि वीजे किसी को जारी हो गए थे। उसामा बिन लादेन पाकिस्तान में इसलिए मिला कि वो पाकिस्तान में मौजूद था। तो उसकी तहकीक करें और ये बाकी कवालियां करनी बंद करें, और जो हमारी है इमिग्रेशन की या सिस्टम की अगर कोई खामी, उसको दूर कर लें। उसमें अगर मुझसे मशवरा करना हुआ कि जब आप सफीर थे आपने क्या देखा, क्या खामी है, क्या खूबी है, वो ढूंढ ली जाए। स्केपगोट्स बनानी बंद करें। ना मैंने किसी को जानबूझ के वीजा दिया कि जाके ऑपरेशन करो, ना मेरा ख्याल है हमारे वक्त की किल्लत है। फाइनल क्वेश्चन हुसैन हक्कानी साहब, आप गए थे इस अंडरस्टैंडिंग के साथ कि अगर आपकी जरूरत पड़ी वापस बुलाया जाएगा, अगर एक और नई कमीशन बनी इस इशू पे, A आप वापस आएंगे, और B आखिरी सवाल ये सर कि आपने एसेंशियली अपने आर्टिकल में कहा कि भाई ये डिप्लोमेसी में होता है, ये हम करते हैं, दिस इज आवर वर्क, मगर अगर आपसे पूछा जाए बहुत से लोग No, that's not what I said. Meher, that's not what I said, and for somebody who knows as much English as you do, for you to say that that's what I said, no. आर्टिकल इस मौजू पर था कि डिप्लोमेसी में जब दो मुल्क एक दूसरे के साथ बात करते हैं तो हर मुल्क को कोई फायदा होता है। उसका तनाजुर ये था कि यहाँ रूस के सफीर के बारे में बहस हो रही। अब उसमें मैंने मिसाल दी कि मिसाल के तौर पर पाकिस्तान को $7.5 अरब की सिविलियन इमदाद मिली। अमेरिका ने उससे क्या फायदा उठाया? अमेरिका ने ये फायदा उठाया कि उसने बिन लादेन ढूंढ लिया।
ये मैंने नहीं कहा कि हमने ढूंढ मैं समझ रही हूँ आपकी बात, मैं भी नहीं ये कह रही कि आपने कहा आपने ढूंढ के दिया, मगर अगर मेरा सवाल समझे सर, आपके जो नाकिदीन है ना वो आप पे ये इल्जाम, जी मेरा वक्त कम है इसलिए मैं आपसे सवाल टू द पॉइंट पूछ लूँ, आप टू द पॉइंट मुख्तसरन जवाब दे दें। आपके नाकिदीन का ये मानना है कि यू आर नॉट जस्ट द मैसेंजर, इस पूरी इक्वेशन में एक वाइटल पार्ट है एक एम्बेसडर, तो आपने बेसिकली फैसिलिटेट की वो रिलेशनशिप, वो अंडरस्टैंडिंग जिसके थ्रू CIA ऑपरेटर्स इधर आए और उसामा बिन लादेन इवेंचुअली कैप्चर हुआ विदाउट द नॉलेज ऑफ द आर्मी। नो, दैट इज अगेन रॉन्ग। मैंने अपने मजमून में कहीं ये नहीं कहा, ना मैंने आज तक कभी कहा है, ना मैंने एबटाबाद कमीशन के सामने कहा कि हमने फौज को ब्लाइंड साइड किया या जानबूझ के किसी ने फौज को ब्लाइंड साइड किया। मैं एक वाकया बयान कर रहा हूँ। मैंने मेहर बुखारी का, अगर मैं ये कहूँ कि मैंने मेहर बुखारी का तारुफ काशिफ फासिल से कराया और उसके बाद उन दोनों की दोस्ती हो गई और उसके बाद उन्होंने आपस में शादी कर ली, तो इसका ये मतलब नहीं है कि मैंने उनकी शादी कराई। ये सिंपल सी बात है कि मैंने ये कहा कि हमने ताल्लुकात फैसिलिटेट किए, उन ताल्लुकात का फायदा उठाते हुए अमेरिकनों ने ये ऑपरेशन कर। इसमें ये बात कहाँ से आ गई कि हमने जानबूझ, मैं जानबूझ का तो वर्ड ही नहीं यूज करी, ना नाकिदीन कर रहे हैं। नंबर 2, वो कह रहे हैं आपने वो रास्ता, वो एनवायरनमेंट मुहैया किया जिसके अंदर ये पॉसिबल हुआ, बट ओके दैट्स इनफ। आपने अपनी जी सर आप वापस आएंगे अगर कमीशन बनी तो? ये भी लिखा है कि मैंने उसी में ये भी लिखा है कि साफ तौर पे कि इस ऑपरेशन के मामले में हमको बिल्कुल एतमाद में नहीं लिया गया किसी पाकिस्तानी को, और उसमें फौजी भी शामिल हैं, सिविलियन भी शामिल हैं। रह गया मामला वापसी का, तो जनाब वाला पिछली बार भी मेरे ऊपर कमीशन बन चुका है, उसकी बहुत बड़ी रिपोर्ट आ चुकी है, आज तक सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर कोई इक़दाम भी नहीं किया। और कमीशन में उन्होंने ये रिवायत कायम की कि जो आदमी मुल्क से बाहर बैठा है वो मुल्क से बाहर बैठकर कमीशन को बयान दे सकता है। जिस कमीशन को मेरा बयान चाहिए मुझे लिख के भेजें, देखूंगा कि उसको मैं वीडियो लिंक से उसी तरह बयान दूंगा जिस तरह मेरे खिलाफ बयान लिया गया था। और अगर मेरे साथ यही किया जाता रहा जो हर बार किया जाता है कि थोड़े दिनों के बाद मुझे मीडिया ट्रायल पे डाला जाता है, तो फोन ही बंद कर दूंगा, छोड़ें, आप अपनी दुनिया में रहें, हम अपनी दुनिया में रहें। अल्लाह अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया हुसैन हक्कानी साहब हमारे साथ मौजूद थे। आप अपनी दुनिया में रहें, हम दुनिया में रहते हैं। अगर आपने मजीद जो है एक माउंटेन आउट ऑफ अ मोल हिल बनाना है तो यही होगा, ये मौका था। हुसैन हक्कानी साहब का वीडियो लिंक देने को तैयार है अगर कमीशन बनती है। दैट्स इट फॉर नाउ। माजरत करती हूँ, टाइम इज़ अप। आई विल मीट यू ऑल टुमारो। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।